फैसल मुझे बताएं कि कुछ आर्टिस्ट जिनको बात करनी चाहिए कोई स्टेटस नहीं डाल रहे, बोल नहीं रहे। एक टिकटॉकर का तो था कि मेरे तो मुझे होंठ से लेने मैं तो नहीं बोलूंगी। सवाल हुआ उनसे तो वो ऐसे करके कहा कि मैं तो लिप्स आर सील्ड। क्यों? कोई उनकी तरफ से बताएं उनके जहन में क्या चल रहा है। मैं उनके ज़हन में चल रहा है, मैं आपको बताता हूँ कि ये सारी गेम जो है ये आई बॉल्स की। वो कहते हैं हमने इंडिया के खिलाफ कोई भी बयान दे दिया हमें फॉलो करना लोग बंद कर देंगे। काम कुम तो खैर अब नहीं मिलना इनको इंडिया में, जाहिर है वहाँ तो एक ऐसी गवर्नमेंट आई थी तो कभी भी अगले कई साल अब नहीं हो सकता। लेकिन ये दे ऑल आर लुकिंग एट देयर ये जो इनकी जो टिकटॉक, इंस्टा और ये वो सारी चीजें, तो इसका असल में दे जस्ट बीइंग वेरी अंदर से इनको अगर पूछो ना कि ये क्या वजह, नहीं देखिए दुश्मनी नहीं होनी चाहिए, मोहब्बत का पैगाम, लेकिन बात असल हाँ मोहब्बत का, भाई निरा तुसी मोहब्बत का पैगाम देना है, मुंह से भी तो आप जरा बोले। बिल्कुल। और देखिए अगेंस्ट इंडिया की बात नहीं करें बट पाकिस्तान की सपोर्ट में तो कुछ कह दें। हाँ सपोर्ट में कहते हैं। और दूसरी बात है कि मैं एक बात सुना दिया आपको, वो अंग्रेजी में कहते हैं यूर आइदर और ऑन द मेन्यू। अगर आप इंडियन से आप बात नहीं करेंगे, वो हम जंग भी कर लेना, एंड में आपने टेबल पर ही क्या आके फैसले, टेबल टॉक ही होनी है। बिल्कुल हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी और हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी जो है, मैं हैरान होता हूँ कि ये इतने बैकफुट पे, इतने रिग्रेसिव आइडियाज कि कोई हमें बुरा ना समझे। ओ भाई बुरा क्या समझे, हमारी फैन फॉलोइंग ना खराब हो जाए, हमारे व्यूज ना डिस्टर्ब हो जाए। वो आपको मुंह नहीं लगाते इंडियंस। अगर मैं आपको बताऊं, मैं तो बहुत गया हूँ नादिया, इंडिया में पता ही है तुम्हें, तो वो आपको मुंह नहीं लगाते, कोई सीधी तरह इज्जत नहीं देते। और यहाँ कोई आ जाए तो कदमों में बैठे होते हैं, यहाँ कोई आ जाए तो उसके कदमों में बैठे होते हैं। जी। और ये खास तौर पे जो मुझे और जहर एक आदमी लगता है, शख्स मोदी तो लगता ही है, लेकिन उसके बाद जावेद अख्तर जहर लगते हैं मुझे। यार जावेद अख्तर की मैं बात बताऊं नादिया, उसको आदमी को बुलाते कौन है? उसको वहां नहीं लोग कुछ पूछते हैं, हम बुला के कदमों में हमारे आर्टिस्ट बैठे हुए थे। मैं नादिया बताऊं जावेद अख्तर की बात। जावेद अख्तर यहाँ आके उसने याद है, उसने कहा था कि जी आपके तो टेररिस्ट यहाँ फिर रहे हैं, हम इसी शहर में फिर रहे हैं। तो वो बड़ा अच्छा किसी ने जवाब दिया, उसने कहा आपको इंडिया के अंदर गुजरात के मर्डर कातिल नजर नहीं आ रहे? बुचर ऑफ गुजरात, बिल्कुल सही। बुचर ऑफ गुजरात आपको नहीं? मैं तो खुलेआम, मैं तो जी बड़ा प्रो पाकिस्तान, प्रो आर्मी, प्रो आसिम मुनीर, मैं तो बगैर इसमें नथिंग, मुझे तो, और ना भाई ना मुझे फॉलो करो मुझे। और देखिए वो जावेद अख्तर ने वहां जाके फिर कह दिया, वहां इंडिया गए और कहा कि पाकिस्तानी आर्टिस्ट को नहीं। और उसके बयान देने के बाद एक पार्टी हुई जिसमें अली जफर गाना गा रहे हैं, दिल उनके पैरों में बैठा हुआ, कुछ आर्टिस्ट बैठे हैं, मुझे दिल से दुख हुआ। इतने घटिया आदमी को आप इज्जत दे रहे हो, व्हाट्स रॉन्ग विद यू? इनको तो जावेद अख्तर को तो जूते मार के यहाँ से निकालना चाहिए था सबको। और अब अगर किसी ने इसको इनवाइट किया ना, ये तो मैं पर्सनली मैं कहती हूँ, अब तो इस दफा रोड पे मैं निकली, मैं ये कहता हूँ वीजा कैसे मिल जाता है? घटिया तरीन इंसान, वीजा कैसे मिल जाता है? पता है वाकई इनको वहाँ, या तो इंडिया में इनकी बड़ी इज्जत हो जी, बड़ी पावर हो, वहाँ इनको जूते पड़ते हैं, और ये यहाँ जब इनको इज्जत मिलती है रास नहीं आती। बस वहाँ तो यही है ना, पाकिस्तान आर्ट हैज नो बाउंड्रीज, हमें वी शुड स्प्रेड लव, आर्ट हैज नो बाउंड्रीज। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल छोटा समझने की बात है। अपने आप को छोटा समझती है। जी। अच्छा मुझे बताइए रिपीटर क्या मशीन? लेकिन एक सेकंड थोड़ा सा फैसल बता दें, ये वैसे जावेद अख्तर के उसमें रिलेटेड कुछ बता दें कि इसको नेक्स्ट टाइम नहीं बुलाना चाहिए। नहीं, मैं तो कहता हूँ जी हम पाकिस्तानी हैं, हम बड़ी इज्जत देना चाहते हैं सबको, हम मेहमान नवाज हैं, लेकिन आप प्लीज अपना मुंह बंद करें। आप अपना मुंह बंद करेंगे तो हम आपको इज्जत देंगे, आप अगर मुंह खोलेंगे तो हमारे पास भी बड़ी चीजें खोलने के लिए, ठीक है कि नहीं? मैं तो ये कहता हूँ कि आप अपने आप इज्जत करवानी, वो मैडम नूरजहां क्या करती थी, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ इज्जत देनी नहीं आती, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ इज्जत खोनी पैंदी। समझ लो ना पंजाब में कि आप इनको इज्जत देनी नहीं आती, इनसे इज्जत इनको छीननी पड़ती है इनसे। बात ये है कि ये इंडियंस हमारे भाई हैं, इंसान सारे बराबर हैं, हमारे मजहब ने भी कहा हम सब बराबर हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, इंसान इंसान है। लेकिन बात ये कि आप कुछ तो जी हम पानी बंद, भाई पानी बंद करें, और नलका है भाई ये कि तुम पानी बंद कर, नहीं बस कहने में हर्ज क्या है। लेकिन जो बंद किया है ना फैसल, वो हमारे हैं एंटरटेनमेंट चैनल्स, हमारे ड्रामे वहाँ नहीं देखे जाते। ये पता है ये क्यों किया? इतने स्ट्रेस टेंशन में, चलो न्यूज चैनल समझ आता है, एंटरटेनमेंट चैनल्स क्यों उन्होंने बंद किए? इसलिए कि मैं आपको बताऊं नादिया, वो हमसे बड़े खौफजदा हैं, हमारी शक्लें बेहतर, हमारी जुबान बेहतर, हमारी एक्टिंग एबिलिटीज बेहतर, वो ये सारी चीजें देखते हैं, उनको उनका कहते हैं ना, उनका
ذرا نیچے سے خراب ہو جاتی ہے مسائل ان کے. وہ کہتے ہیں کہ یہ آ گئے ہماری انڈسٹری میں, یہ تو ہمیں سب کو واش آؤٹ کر دیں گے. ہم لوگ اس بات کو سمجھ نہیں رہے, اس بات کو ابھی, کہ ہماری انڈسٹری میں جتنا ایکٹر ہے نا, وہ ہر ایک انڈیویجول ایکٹر ہے. وہ ایسی ایسی ڈائلاگ مار سکتے, ایسی ایسی ایکسپریشن دے سکتے, انڈین نہیں دے سکتے وہ سارا. یہ بات یہ کہ ان سے بنتا ہی نہیں ڈرامہ, بالکل ان سے بنا ایکٹنگ آتی ہے, مطلب نیا ایکٹنگ کا ان کا. ہمیں تو انہوں نے, کیونکہ ہائپ ان کی اتنی ہوتی ہے, او جی وہ عامر خان جو ہے مسٹر پرفیکٹ, ہو بھائی کیڑا پرفیکٹ, مطلب کون پرفیکٹ کا کیا مطلب ہے؟ سلمان خان کی فلمیں ایسے پٹ رہی ہیں ایک کے بعد ایک, کہ بس کر دو یار, مطلب کیا کر کیا رہے ہو. اچھا ویسے فیصل آپ یہ بتائیں, وہاں کے لوگ بہت افسردہ ہیں, ان کی وہ ویڈیوز بھی آ رہی ہیں کہ ممی جی تسی کی کرو گے, ڈرامے نہیں پاکستان دے چلنے, کی کرو گے؟ آپ کے خیال میں وہ ہمارے ڈرامے, ہاں بڑی وہاں ڈپریشن ہے بھائی عورتوں کو. یہ بتائیں کہ ہمارے ڈرامے وہ دیکھ کیسے سکتے ہیں, اور جگاڑ کیا ہو سکتا ہے بتائیں. بھائی جگاڑ میں وی پی این لگائے, میرے خیال میں وی پی این ساری دنیا میں وی پی این لگا کے تو دیکھیں اور انجوائے کریں. اچھا فیصل مجھے بتائیں کہ پھر چائے پھر اکیلے ہی پی لی آپ نے, کوئی آیا تو نہیں, آپ منتظر رہے مہمان کے؟ میں آپ کو بتاؤں, آج میں پھر فارم پہ جا رہا ہوں, اور میں نے ایک اور ویڈیو بنانی ہے, وہ پلیز آپ لوگ ضرور دیکھنا. وہ بڑی مزے کی میں ویڈیو بنانے لگا ہوں, اور اسی طرح میں بارڈر کے اوپر بیٹھ کے تو میں نے ایک بنانی, آپ لوگ ضرور دیکھ رہے ہو, اس کو دوبارہ ریپیٹ بھی کرنا اپنے. مجھے بھیج دینا الگ سے ویڈیو. بور ہوئے ہوں گے نا آپ, تو کہہ رہے تھے بھائی آئے کوئی چائے پیے ہمارے ساتھ, میں تو تیار ہوں, آپ نے اہتمام بھی کیا ہوگا, لیکن کوئی نہ آیا. اچھا, اور اس وقت فیصل رحمان کو انڈیا میں بہت دیکھا بھی جا رہا تھا. انہوں نے ایک سپر ہٹ ان کا ایک ابھی ڈرامہ انہوں نے کیا ود اے بیوٹیفل میسج, قرض جان, جس میں بڑی الگ سے بات ہوئی. عاصم, اب ذرا تھوڑا سا عاصم میں آ جاؤ. اور اس میں تھیم بڑی اچھی تھی کہ یار مطلب ایک بچی اپنے آپ کو قربان کر دیتی ہے اپنی ماں کی شادی کرانے کے لیے, جس کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہوتا ہے. اور آپ کا یہ کہ بھئی شادی ساری زندگی نہیں کی, فرسٹ لو کے لیے, اور بڑا پیارا ڈرامہ تھا یار اس کا. اور اصل میں بسمہ کی شادی بھی ہو گئی. فیصل بسمہ کی اصل میں شادی ہو گئی. بسمہ یار دیکھ, میں تو حیران ہوں, اس نے تو کن سن میں شادی کر لی. اس نے ہماری ناک تلے ایسے گئی ہے یہاں سے کہ غائب. پتہ میں نے تو دیکھا اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ, میں نے دیکھا ہیں, میں کہا بسمہ نے شادی کر لی, یہ کیا ہوا؟ واقعی مطلب عاصم یہ کیا ہوا, اتنی دور سے تم سب چھوڑ چھاڑ کے اس کے لیے آئے تھے؟ بالکل یہ لگ رہا ہے دو دوست آپس میں گوسپ کر رہے ہیں. میں تو خود کچھ کرنے لگا تھا, میرے کہ اس بسمہ کی تو شادی نہیں, دوبارہ بولنا, آواز نہیں آئی, کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کہا میں تو خودکشی کرنے لگا تھا, بسمہ کی شادی کہیں اور ہو گئی ہے. اچھا حیرت کی بات یہ, میں بتاؤں آپ لوگوں کو, ہاں آف کورس تزین حسین. ابھی میں کراچی میں تھا کچھ عرصہ پہلے, تو ابھی بسمہ تزین کے ساتھ ایک میں نے انٹرویو بھی کیا ہے, وہ فوشیا کے اوپر نا, بڑا انٹرسٹنگ انٹرویو. تو وہ میں جب کر رہا تھا نا, اس وقت حالانکہ ظاہر اس نے پریپریشن وغیرہ تو کر رہی ہوگی تزین اپنی شادی, اس نے بالکل کانوں کان نہیں بتایا مجھے کہ میری شادی ہونے والی ہے. وہ ڈرامے کی ریٹنگ خراب ہوتی ہے. شکر ہے مس نہیں کہا آپ نے, جس طرح بات ہو رہی ہے. مطلب عاصم, فیصل رحمان عاصم کو بھی نہیں پتا تھا کہ بسمہ کی شادی ہونے والی ہے. بسمہ تم نے چھپا کے رکھا. امیجن کرو. یہ تو ہو گئی باتیں, آپ دو دوستوں کی باتیں تو ہوتی رہیں گی. دوست ارے نہیں, ڈرامے کی بات تھی, بڑا زبردست. نہیں آپ لوگوں کی جس طرح بات ہو رہی ہے نا, وہ لگ رہا ہے بہت پرانا. اچھا آپ مجھے بتائیں کہ ایک اور چیز وائرل ہو رہی ہے, آپ کی قائد اعظم سے آپ نے ہاتھ ملایا, پھر لوگ آپ کی ایج کیلکولیٹ کرنے بیٹھ گئے کہ بھائی نہیں اتنے ہوں گے. کمپلیمنٹ کی بات ہے یار, میری بات سنو. میں پتہ ہے میری ایج سب کچھ میرے ویکیپیڈیا پہ, میں اس کو اپڈیٹڈ رکھتا ہوں ہمیشہ. ویکیپیڈیا پہ جا کے کوئی بھی میری ایج دیکھ سکتا ہے. لیکن بات یہ کہ لوگ یقین نہیں کرتے میری کیا ایج ہے نا, جو ویکیپیڈیا پہ لکھی. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, اگر آپ یقین نہیں کریں تو پھر میں تو قائد اعظم سے بھی ملا ہوں. اب کیا آپ, اور آپ کو پتہ ہے 50% لوگ بلیو کر رہے کہ اچھا سر آپ نے تو بڑا مینٹین کیا ہوا پھر اپنے آپ کو. میں نے کہا ہاں میں 85 ایئرس کا ہوں, اور میں نے بڑا مینٹین کیا ہوا اپنے آپ کو. اچھا ہم تو یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو لوگ ہیں نا سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کم بتا رہے ہیں عمر. فیصل رحمان کا لوگ سمجھ رہے ہیں زیادہ بتا رہے ہیں. سو لکی. ہاں امیجن, ہاں سوچو. لیکن یہ کہ یار مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے فون کیا. میں چاہتا ہوں اور بھی مجھے اس طرح آپ لوگ مجھے بالکل آپ ویڈیو چلائیں گے, آپ کی وہ آپ بنا رہے ہیں نا, وہ ویڈیو بھی چلائیں گے. شیر کے بچے ہیں, بہت ہی بولڈ اینڈ گٹسی ہیں اینڈ ہینڈسم ہیں ساتھ ساتھ. انشاءاللہ پاکستان کے لیے صحیح بات ہے, پاکستان کے لیے بارڈر میں پہلے جاؤں گا سب سے پہلے. دس از مائی کنٹری.
मैं सबको बताना चाहता हूँ। तो बस ये हो जाए, ये वतन तुम्हारा है। आई विश कि ये जज्बा, ये बोल्डनेस, ये क्लैरिटी हमारे बाकी सेलिब्रिटीज में भी होती है और डरना छोड़ बस सही है। एक नगमा गाते हुए आपसे इजाजत लेंगे हम अगर आप